बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल एनालिसिस और मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन राना। नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से सऊदी अरब के साथ अपनी नाराज़गी का इजहार करते हुए ओपेक और ओपेक प्लस जो पेट्रोलियम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ की जो एक तंजीम बनाई गई थी, इस तंजीम से इन्होंने अलहदगी का ऐलान किया था। चूँकि इस तंजीम की जो सरबराही है ये सऊदी अरब के पास थी और मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान जंग के बाद सऊदी अरब से अपनी नाराज़गी का इजहार करते हुए इस तंजीम से अलहदगी का ऐलान इसलिए किया कि अब हमें किसी भी तंजीम की या किसी भी मुल्क की जो है वो रोक टोक नहीं होगी। क्योंकि नाज़रीन, ये जो तंजीम थी, ये तंजीम पेट्रोल की कीमतों को, पेट्रोल की जो पैदावार है, इसकी पूरी दुनिया में जो तेल की सप्लाई है इसको कंट्रोल करती थी, ताकि जो तेल की सप्लाई है इसमें इजाफ़ा ना हो, ना इजाफ़ा ना कमी वाक़ हो। तो इसलिए नाज़रीन, अब मुत्तहिदा अरब अमारात इस ईरान अमेरिका की जंग के बाद बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार हो चुका है और मुत्तहिदा अरब अमारात ने फ़ैसला लिया था कि हम अपनी ज़रूरत से ज़्यादा जो तेल की पैदावार है ये करेंगे। तेल को रोज़ाना की तादाद में, रोज़ाना की मिकदार में हम तेल को ज़्यादा निकालेंगे, ज़्यादा पैदा करेंगे, जिससे हम अपनी जो मुआशरत है इसको बेहतर कर सकेंगे। मगर नाज़रीन, मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से, सऊदी अरब की तरफ से मुत्तहिदा अरब अमारात के ओपेक से बाहर निकलने के बाद पहला बड़ा झटका या पहला बड़ा वार यूएई के ऊपर, मोहम्मद बिन ज़ायद के ऊपर कर दिया गया है। अब कैसा सरप्राइज़ मुत्तहिदा अरब अमारात को सऊदी अरब की तरफ से दिया गया और आपने हरमुज़ की बंदिश के बावजूद नाज़रीन अब सऊदी अरब ने अपने तेल की सप्लाई के लिए एक नया रूट तलाश कर लिया। इस रूट से पाकिस्तान को भी क्या फ़ायदा हो सकता है? सऊदी अरब ने पाकिस्तान को लेके इस रूट के हवाले से क्या जो ऐलान है किया है, आज के इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें, साथ बने बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली जो वीडियो है ये आप तक आसानी से पहुँचते रहे। नाज़रीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि ईरान अमेरिका की इस जंग की वजह से मुत्तहिदा अरब अमारात को सबसे ज़्यादा अरब ममालिक में जो नुकसान है ये मुत्तहिदा अरब अमारात को उठाना पड़ा और बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो बमबारी है मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर ही की गई थी। और इसलिए मुत्तहिदा अरब अमारात ने एक तो अमेरिका से मज़ीद डॉलर मांगे और दूसरा सऊदी अरब को ये कहा कि मैं ओपेक और ओपेक प्लस से जो है ये अलहदगी का ऐलान करता हूँ। 1 मई से इन्होंने ओपेक और ओपेक प्लस दोनों से जो है ये अपनी जो राहें हैं ये जुदा कर ली थी। अब नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने तो ये फ़ैसला लिया था, इन्होंने ये सोचा था कि हम इस तंजीम से बाहर निकल के अपनी मर्ज़ी से अब तेल की जो पैदावार है वो करेंगे। मगर मोहम्मद बिन सलमान ने नाज़रीन मुत्तहिदा अरब अमारात की इस ख्वाहिशों के ऊपर पानी फेर दिया है और अब मुत्तहिदा अरब अमारात की इस तेल की सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए अहम तरीन इजलास सऊदी अरब की तरफ से नाज़रीन बुलाया गया है। ओपेक प्लस का जो तकरीबन 7 अरब ममालिक के सरबराही में ये इजलास इस वक्त जारी है जब आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो इस हवाले से नाज़रीन जो इस इजलास में फ़ैसला लिया जाएगा जिससे मुत्तहिदा अरब अमारात की जो तेल की सप्लाई ज़्यादा मिकदार में पैदा करने की जो ख्वाहिश थी, अब ये इसको को खातिर खा इसमें जो फ़ायदा है इसको ऐसा लगता है कि नहीं होगा। नाज़रीन, आलमी तंजीम ओपेक प्लस के 7 रुकन ममालिक अहम इजलास आज कर रहे हैं जिसमें तेल की पैदावार के नए अहदाफ तय किए जाएंगे। ये इजलास ऐसे वक्त में हो रहा है जब मुत्तहिदा अरब अमारात ने हाल ही में इस ग्रुप से अलहदगी इख्तियार कर ली थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यूएई जो दुनिया के बड़े तेल पैदा करने वाले ममालिक में शुमार होता है ने जुमा के रोज़ बाज़ाब्ता तौर पर ओपेक और ओपेक प्लस दोनों से अलहदगी इख्तियार कर ली थी। तो अब नाज़रीन, ज़राए ने बताया कि आज होने वाले इजलास में शामिल 7 ममालिक योमिया तेल की पैदावार में तकरीबन 1,88,000 बैरल में इजाफा करने पर गौर कर रहे हैं, जिसका मकसद आलमी मंडी में तेल की सप्लाई को मुतवाज़न रखना है। यानी कि इन्होंने फैसला लिया है कि चूँकि मुत्तहिदा अरब अमारात की जानब से कहा गया कि 4 लाख योमिया जो बैरल है ये पहले से ज़्यादा जो है ये तेल पैदा करेगा, तो जिससे इन अरब ममालिक को लगता था या ओपेक और ओपेक प्लस को लगता था कि इससे जो दुनिया में तेल की सप्लाई है ये इसमें गड़बड़ हो सकती है। तो इसीलिए
اب ناظرین متحدہ عرب امارات کے اس فیصلے کو ٹکر دینے کے لیے یہ سعودی عرب کی طرف سے ناظرین یہ اہم ترین جو فیصلہ ہے یہ لیا گیا ہے، اور ماہرین کے مطابق یو اے ای کی علیحدگی کے بعد اوپیک پلس کی پالیسیوں اور عالمی تیل کی قیمتوں میں نمایاں اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، جبکہ یہ فیصلہ مستقبل میں دیگر ممالک کے لیے بھی ایک مثال بن سکتا ہے، جو اب یہ عرب ممالک نے 7 عرب ممالک نے سعودی عرب کے مشاورت سے یہ فیصلہ لیا ہے۔ اب چونکہ ناظرین ایک طرف تو یہ خبر میں نے آپ کو دی کہ اوپیک اور اوپیک پلس سے متحدہ عرب امارات نے علیحدگی اختیار کی تھی، اور اب اس کو جو ہے یہ سعودی عرب نے یہ پہلا بڑا سرپرائز دیا ہے، اور دوسری طرف ناظرین ایران امریکہ کی جنگ کے باعث ایک طرف امریکہ نے آبِ ہرمز کی بندش کر رکھی ہے، تو دوسری طرف ایران ہے، ایران نے بھی آبِ ہرمز سے کسی بھی قسم کے جو جہاز ہیں یہ گزرنے کے اوپر بنا جو ٹیکس لیے یا بنا کوئی قیمت لیے وہاں سے گزرنے سے منع کر رکھا ہے۔ تو ایسے میں ناظرین سعودی عرب نے آبِ ہرمز کے متبادل اہم ترین جو روٹ ہے وہ تلاش کر لیا ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب نے علاقے کشیدگی اور آبِ ہرمز میں پیدا ہونے والی رکاوٹوں کے پیش نظر اپنی مغربی بندرگاہوں خاص طور پر بحیرہ احمر پر واقع ینبوع کی بندرگاہ کے ذریعے تیل کی سپلائی بڑھانے کا جو ایک فیصلہ ہے وہ لیا ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان کو یقین دہانی کروائی ہے۔ محمد بن سلمان ناظرین جس طرح میں نے بتایا کہ ہمیشہ سے محمد بن سلمان نے پاکستان کے ساتھ اپنی دوستی کا حق ادا کیا ہے، اب بھی اسی طرح ناظرین پاکستان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ آبِ ہرمز کی ممکنہ بندش کی صورت میں تیل کی سپلائی ینبوع کی بندرگاہ سے جاری رکھی جائے گی، اور سعودی ارامکو نے اپنی 1200 کلومیٹر طویل ایسٹ ویسٹ پائپ لائن پیٹرو لائن کو فعال بھی کر دیا ہے، جس کی صلاحیت 7 ملین بیرل یومیہ تک بڑھا دی گئی ہے، تاکہ خلیج فارس کے بجائے بحیرہ احمر سے برآمدات جو ہیں یہ ممکن ہو سکیں۔ اور سعودی پورٹس اتھارٹی نے ناظرین سپلائی چین کو مضبوط بنانے کے لیے 5 نئی بین الاقوامی بحری سروسز شروع کی ہیں، جن میں ایم ایس سی جو ایک سب سے میڈیٹرین شپنگ کمپنی ہے، یہ دنیا کی سب سے لارجسٹ کمپنی ہے، اس کمپنی کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے، اور اس اقدام کے تحت جدہ اسلامک پورٹ اور ینبوع کو یورپ، ایشیا اور افریقہ کے اہم تجارتی مراکز سے جوڑا جا رہا ہے، تاکہ تیل اور دیگر جو سامان ہے اس کی ترسیل کو بلا تعطل جاری رکھا جا سکے۔ ناظرین یہ پہلے بھی کہا جا رہا تھا کہ چونکہ ایران کی طرف سے اگر آج آبِ ہرمز کو بند کیا گیا ہے تو یہ فیوچر میں بھی اسی طرح کا جو ہے وہ فیصلہ لے سکتا ہے، تو اس لیے اب یہ فیصلہ لیا گیا ہے کہ آبِ ہرمز کے متبادل بھی ہمیں کوئی جو روٹس ہیں یہ تلاش کرنے چاہیے، اور یہ اب سعودی عرب کی طرف سے ناظرین ان روٹس کو جو ہے وہ فائنلائز کر لیا گیا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ یہ جو اسٹریٹجک تبدیلی سعودی عرب کے ویژن 2030 کا حصہ ہے، جس کا مقصد مملکت کو ایک عالمی لاجسٹک ہب بنانا ہے اور سپلائی کے لیے صرف ایک راستے پر انحصار ختم کرنا ہے۔ محمد بن سلمان جو ہے ناظرین یہ بڑے شارپ جو موو ہے یہ چل رہے ہیں، یہ فیوچر کو دیکھتے ہیں، یہ حال کو نہیں دیکھ رہے، اس لیے انہوں نے جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ تیل کی سپلائی کے پر انحصار کرنے نے ختم کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں تیل کو چھوڑ کے ہمیں اپنی جو دیگر مین پاور ہے اس کے اوپر انحصار کرنا چاہیے، تاکہ ہمیں جو دنیا میں کسی قسم کا جو مسئلہ پیش نہ آ سکے، اور اب یہ جو روٹس الٹرنیٹ روٹس جو تلاش کیے ہیں یہ بھی ویژن 2030 کے تحت ہی کیے گئے ہیں، تاکہ مستقبل میں اگر دوبارہ سے اسٹیٹ آف جو ہرمز ہے یہ بند ہو تو ہماری جو دنیا کو تیل کی سپلائی ہے یا جو دیگر ہماری جو شپنگ کمپنیز ہیں یا جو دیگر جو بھی برآمدات کی جاتی ہیں اس میں کسی قسم کی کوئی بھی جو پرابلم ہے، جو بندش ہے یہ نہ ہو۔ یہ یقین ناظرین پاکستان کے لیے بھی اور جو دیگر یورپ ممالک ہیں ان کے لیے بھی یہ اچھی خبر ہوگی۔ اب تک اتنے اپنی فیڈ بیک ہے کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔